बिजनेस मैन ताजिर बीमार हो गया, हार्ट का प्रॉब्लम हो गया। ये कोई किस्सा नहीं सुना रहे, हकीकत का वाकया सुना रहा। कहां पर? अरे बोलो भाई, मिस्र में। बहुत बड़ा पैसा वाला तो काहिरा, मिस्र की राजधानी काहिरा है, वो काहिरा में बहुत बड़ा स्पेशलिस्ट हॉस्पिटल गया, डॉक्टर को दिखाया कि मेरे हार्ट में पेन हो रहा है, दर्द हो रहा है, सांस लेने में परेशानी हो रही है। तो उसका जांच किया गया तो पता ये चला कि वहां के डॉक्टरों ने कहा कि आपने के बाद वहां के बड़े डॉक्टरों से मशवरा किया तो पता ये चला कि डॉक्टरों ने कहा कि आपका जो हार्ट है, आपका जो दिल है, ये अब ऑपरेशन करने से भी ठीक नहीं होगा। अब आप कुछ दिनों के मेहमान हैं, घर जाइए, खाइए पिए, जो मन है वो खाइए पिए, अब ज्यादा दिन नहीं रुकिएगा। बेचारा बड़ा मायूस हो गया, यूरोप से सीधे फ्लाइट पकड़ा, मिस्र पहुंचा, घर आया, घर वालों को बता दिया कि अब हम ज्यादा दिन के मेहमान नहीं है, बस कुछ दिनों के मेहमान हैं और उनके बाद फिर मेरा इंतकाल हो जाएगा, इसलिए कि तकलीफ बहुत ज्यादा है, डॉक्टरों ने मना कर दिया है। यकीन नहीं है नहीं? ये आदमी एक रोज बाजार से गुजर रहा था तो देखा कि कसाई के दुकान के आगे में खस्सी बकरा बनाने के वाले, उसको क्या बोलते हैं हम लोग? अरे बोलो नहीं हो। कसाई के दुकान के आगे में लोग गोश्त ले रहे थे और दूर में एक औरत निकाब पहनकर, चेहरे पे निकाब है, वो चर्बी उर्बी फेंकी दी ना आदमी। अरे चर्बी फेंकी दी ना आदमी, छिच्छर पिच्छर चर्बी, वो औरत उठा रही थी, झोला में कस रही थी। ये आदमी की नजर पड़ गई, ये सोचने लगा भाई ये औरत निकाब पहन के मुसलमान है, ये छिच्छर ये चर्बी ये सब लेके क्या करेगा? तो करीब गया, बोला कि बहन इसका क्या करोगी? तो वो औरत खामोश है, तो पूछने लगा बहन इसका क्या करोगी, ये क्या करोगी? तो वो औरत बुर्के के अंदर से कहने लगी कि भाई मेरे घर में 3 दिन हो गए चूल्हा नहीं जला, मेरे घर में चूल्हा नहीं जला 3 दिन हो गए, मेरी जवान जवान बेटियां हैं, दिन में रोजा रखती है, रात में पानी पीकर सो जाती है, मैं इसे उठा रहा हूं, लेकर जाऊंगी और पकाकर उन बच्चों को खिला दूंगी। मेरा शौहर नहीं, मैं बेवा हूं। इस अमीर की आंखों से आंसू जारी हो गया। कहा कि बहन तुम खड़ी हो जाओ, तुम्हें गोश्त चाहिए मैं दूंगा, मेरे साथ। कसाई को बोला कि इसको 2 किलो गोश्त दो। कसाई 2 किलो गोश्त दिया। ये नौजवान उस औरत को लेकर बाजार गया, एक दुकान पे गया, 1 बोरा आटा लिया, 1 बोरा दाल लिया, उस सारे घर के सामान लेकर सवारी पे लोड किया, गाड़ी पे लोड किया और उस औरत को बिठाया कि बहन चलो तुम अपना घर दिखा दो और कुर्बान जाओ, पहुंचा दिया। देखिएगा, बहुत बड़े आलिम दिन ने इस वाकये को लिखा, अपनी देखी हुई नजरों से देखी हुई वाकया। उस औरत के घर पहुंचा दिया, ये बेचारे पहुंचाकर अल्हम्दुलिल्लाह अपना घर आ गया। वक्त गुजरता रहा और कुर्बान जाओ, अल्लाह अकबर कबीरा, जो दर्द यहां होता था ना, दिन ब दिन देखते हैं कि दर्द में कमी आ रही है, दर्द अब नहीं हो रहा। बड़ा खुश हो गया, भाई क्या बात है। हफ्ता गुजर गया, महीना गुजर गया, 2 महीना हो गए, 3 महीने हो गए। डॉक्टरों ने कहा था कि चंद दिन का मेहमान है, ये 2-3 महीने हो गए, कोई प्रॉब्लम नहीं है तो मेरे हार्ट का। तो वहां जो जांच किया गया तो वहां के डॉक्टर हैरत में पड़ गए, बोला कौन सी दवाई आपने खाई है, हार्ट में कोई प्रॉब्लम नहीं। इसको यकीन नहीं हुआ, फ्लाइट पर गया, यूरोप गया, जहां डॉक्टरों ने मना कर दिया था कि अब आप चंद दिनों के मेहमान हैं। उस हॉस्पिटल में गया, डॉक्टरों ने जांच किया, वो डॉक्टर भी हैरत में पड़ गए। उन्होंने ये कहा कि आपके हार्ट में कोई भी प्रॉब्लम नहीं। कब किसकी दुआ लग जाए कहना मुश्किल है, इसलिए नौजवानों सखी बनो। मेरा अल्लाह सखी है, सखावत को पसंद करता है। मेरा अल्लाह दानी है, दान करने वाले को पसंद करता है। बखील जन्नतोत, अरे बोलो बखील जन्नत में, जोर से बोले बखील जन्नत में, कंजूस जन्नत में, कंजर जन्नत में। और जो सखी है उसके अमल थोड़े हैं। जो सखी है, नमाज कम है, रोजा कम है, ज़कात कम है, लेकिन सखी है, हाथ खुला हुआ है, तो अल्लाह के महबूब ने इरशाद फरमाया कि वो अल्लाह का दोस्त है, वो अल्लाह का दोस्त है। इसलिए सखी बनो। मस्जिद का जलसा है, जन्नत में महल कौन कौन बनाएंगे, जरा हाथ उठाइए, मैं तो आपके लिए दुआ करूंगा इंशाल्लाह। कितने लोग तैयार है जन्नत में महल बनाने के?
الحمدللہ سارا مجمع تیار ہے جنت میں محل بنانے کے لیے. تو محل کیسے بنے گا؟ تو سنو محل کیسے بنے گا، گھر کیسے بنے گا، کوٹھی کیسے بنے گی، بلڈنگیں کیسے بنے گی جنت میں. تو سنو اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا من بنا للہ مسجدن بن اللہ لہو بیتن فی الجنہ، جس نے دنیا میں اللہ کا گھر بنایا اللہ اس کے لیے جنت میں عالی شان محل بنائے. جس نے دنیا میں اللہ کا گھر بنایا، جس نے دنیا میں اللہ کا گھر بنایا اللہ اس کے لیے جنت میں عالی شان محل بنائے گا. اور قربان جاؤ اتراکھنڈ میں بھی ایک ویڈیو وائرل ہو رہی ہے. احمد آباد کا ایک لڑکا ہے 30 سال کا لڑکا ہے، اتنی بڑی داڑھی ہے، قربان جاؤ اللہ اکبر کبیرہ، کروڑوں روپیہ بیگ میں بھر کر کے، کروڑوں روپیہ بیگ میں بھر کے، وہ ویڈیو وائرل ہے ابھی دیکھو گے آپ. اتراکھنڈ لے کر پہنچا، ہر دروازے پہ دستک دیتا ہے، ماں بہنیں نکلتی ہے، بھائی نکلتا ہے. یہ نوجوان کہتا ہے مائی کوئی پریشانی؟ بولا کہ میرے گھر لوٹ لیا گیا، میری گاڑی جلا دی گئی. یہ نوجوان پوچھتا کتنا نقصان ہوا؟ 1 لاکھ. نکالا جیب میں، بیگ میں ہاتھ ڈالا، 1 لاکھ روپے گنتی ہے. مائی خوش رہو، بہن خوش رہو، میں ابھی زندہ ہوں، میں ابھی زندہ ہوں. کروڑوں روپیہ اب تک وہ بانٹ چکا، اتراکھنڈ میں کروڑوں روپیہ بانٹ چکا. اور ہر آدمی سے یہی کہتا ہے پھر ضرورت ہونا مجھے یاد کرنا. اللہ دولت دے کر کبھی آزماتا ہے، اللہ کبھی مال لے کر آزماتا ہے. اس لیے میرے بھائیو الحمدللہ ثم الحمدللہ یہ مسجد کا جلسہ ہے. جنت میں محل بنانے کے لیے آپ نے اپنے ہاتھوں کو اٹھایا ہے کہ انشاءاللہ ہم جنت میں محل بنائیں گے. میرے بھائی یہ زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے، زندگی کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے. یہ سانس کب رک جائے کہنا مشکل ہے، یہ دھڑکن کب بند ہو جائے کہنا مشکل ہے، اور قربان جاؤ یہ آنکھیں کب بند ہو جائے کہنا مشکل ہے. تو دنیا میں رہ کے جنت میں محل بنا لو. انشاءاللہ بنائیں گے میرے بھائی، ارے انشاءاللہ بنائیں گے، ارے انشاءاللہ. اس مجمع کے اندر میں مجھے 5 آدمی چاہیے انشاءاللہ. اے بابو کہاں جا رہے؟ بیٹھ جائیے بیٹا، بیٹھ جائے، جانے دیا جانے. ایک جگہ تقریر کرتے ایک نوجوان کھڑا ہوا، میں نے کہا کیا ہوا؟ بولا ہے انکل بیٹھو. بیٹھ گیا. 10 منٹ تک پھر کھڑا ہوا. میں نے کہا کیوں؟ بولے مولوی صاحب بہت زور سے لگا. بولے بیٹھو. نوجوان تھا، بیٹھ گیا. کچھ دیر کے بعد میری تقریر ختم ہو گئی، نظر پڑی بیٹھا ہوا تو ہمیں اشارہ کیا بیٹا جو. بولی نہیں جو. ہم کل ہی کریں جو. بولی کی کرل جو جے کرل جے جلان لگے ہیں بھاگ لے جاؤ، جانے کی ضرورت نہیں. سخی بنو، اللہ سخاوت کو پسند کرتا ہے. تو میرے بھائیوں میرے نوجوانوں آپ نے جنت میں محل بنانے کا وعدہ کیا ہے کہ انشاءاللہ ہم جنت میں محل بنائیں گے. اور ایک بات یاد رکھو مسلمانوں، یہ زمین پھٹ سکتی ہے، آسمان جھک سکتا ہے، پہاڑ اپنی جگہ ہل سکتا ہے، سورج پورب کے بجائے پچھم سے نکل سکتا ہے، لیکن فرمان مصطفیٰ بدل نہیں سکتا ہے. اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا من بنا للہ مسجدن بن اللہ لہو بیتن فی الجنہ، جس نے دنیا میں اللہ کا گھر بنایا اللہ اس کے لیے جنت میں عالی شان محل بنائے. انشاءاللہ ہے کوئی مجھے 5 آدمی اس مجمع میں چاہیے، ہم زیادہ نہیں مانگیں گے، آپ زیادہ بھی دے سکتے ہیں. ہے کوئی سخی ماں کا چہیتا بیٹا، لادلا بیٹا، اپنی ماں کے نام پر اپنے باپ کے نام پر مسجد بنا دو انشاءاللہ. اللہ جب تک اس دھرتی پر یہ مسجد قائم رہے گی اللہ ماں باپ کو قبر میں قیامت تک ثواب عطا فرمائے گا. اے مسلمانوں مسجد بنا کر مر جاؤ گے، مرنے کے بعد بیٹا یاد کرے یا نہ کرے، بیوی یاد کرے یا نہ کرے، بھائی یاد کرے یا نہ کرے، اللہ قیامت تک تیرے قبر میں ثواب عطا فرمائے.